अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आयशा जानज़ेब एंड यू आर वाचिंग मी ऑन माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि हम आपसे अब रोज़ाना की अपडेट्स शेयर करते रहें। आज का व्लॉग है मौलाना फजलुर रहमान की एंटी इसराइल मिलियन मार्च के बारे में। वो मिलियन मार्च जिसे आप उनका पावर शो कह सकते हैं, कराची में यानी सिंध के हब में उन्होंने इतना बड़ा जलसा किया कि जिसकी कोई नहीं और अकेले उस माइंड यू पीडीएम का जो इस वक्त चीफ इन कमांड वो मौलाना फजलुर रहमान है। और उनका जब जलसा होता है तो ना बिलावल भुट्टो सरदारी आते हैं ना मरीम नवाज़ आती है। माइंड यू ये जलसा कोई आम जलसा नहीं है, ये जलसा इसराइल खिलाफ है, इसराइल को मानने के खिलाफ है ये जलसा। और ये जलसा किसके लिए टारगेट किया गया है? इमरान खान साहब के लिए टारगेट किया गया है। और इसकी टाइमिंग जो है ना वो सबसे बेहतरीन है। अगर आप नोटिस करें तो इस जलसे की टाइमिंग एंड तब होती है जब फॉरेन फंडिंग केस में रोज़ाना पेशरफ्त हो रही है, जब ब्रॉडशीट केस में रोज़ाना पेशरफ्त हो रही है। अच्छा, इसकी टाइमिंग के ऊपर भी बात करेंगे। एक और बड़ा इंटरेस्टिंग आपसे अपनी ऑब्जर्वेशन शेयर करूँगी। कल जो उनकी स्पीचेस हुई उनके ऊपर बड़ा कान लगा के हमने सुना और नोटिस करने की कोशिश की कि कहीं वो सऊदी अरब के ख़िलाफ़ बोले मौलाना फजलुर रहमान, कहीं तो मौलाना फजलुर रहमान यूएई के ख़िलाफ़ बोले, कहें कि इसराइली एजेंट हैं, कहें कि इसराइल को मानते हैं, क्यों मानते हैं, नॉन मुस्लिम्स हैं। भाई उनके बारे में तो कोई बात नहीं की गई। किसके बारे में बात की गई? इमरान खान के बारे में। क्यों ये बात हाईलाइट नहीं की गई कि मेरे अपने इत्तेहादी यानी बिलावल भुट्टो जरदारी और मरीम नवाज़ नहीं आए इसराइल खिलाफ रैली में? क्यों नहीं कहा गया? देखिए, अगर आप रिलीजन कार्ड प्ले कर रहे हैं और रिलीजन कार्ड ऐसे वक्त पर प्ले कर रहे हैं जब ऑलरेडी फॉरेन फंडिंग केस बहुत हाईलाइट ले रहा है, तो यहाँ पर आपकी नीयत पे मुझे शक होने लगा है मौलाना साहब। ये क्यों हो रहा है? जिस वक्त मौलाना शरानी और उनके फॉलोअर्स मौलाना फजलुर रहमान से अलग हुए हैं, मौलाना फजलुर रहमान को इस चीज़ की रियलाइजेशन हो गई है कि उनकी स्ट्रेंथ कम हो गई है और इस ताकत को महसूस करने का और इस कमज़ोरी को मजबूत करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि मज़हब कार्ड खेलो। मज़हब कार्ड खेलो, लोगों को इसराइल का एजेंट बुलाओ और अपनी जो दाल है वो बेचो। आपने देखा कि जलसा कराची में हुआ और स्ट्रीट्स भरी हुई थी लोगों से। बेशक इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि कल बहुत पावरफुल शो था, मौलाना फजलुर रहमान ने अकेले इतना बड़ा जलसा कर लिया, लेकिन किस बुनियाद पे किया वो ज़रा देखा जाए। एंटी इसराइल मज़हब कार्ड। आप इसराइल को मानने के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। मैं भी यही चाहती हूँ कि इसराइल को कभी ना माना जाए जब तक वो फ़लस्तीन के ऊपर अपना जुल्म, अपने मज़ालिम ख़त्म नहीं कर देता। बल्कि इस मुल्क का बच्चा बच्चा, इस मिट्टी का एक एक ज़र्रा यही चाहता है कि फ़लस्तीन की जान इसराइल से छूट जाए और कश्मीरियों की हिंदुस्तानियों से। लेकिन उसके लिए अगर आप अपने मुल्क के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ एक कैंपेन चलाएंगे तो उसमें मैं आपके साथ बिल्कुल नहीं हूँ। बात बड़ी सादा है कि आपकी अपनी जो वैल्यू है वो बड़ी सीरियसली क्वेश्चनेबल हो जाती है, क्योंकि आप मज़हब कार्ड खेल रहे हैं। अच्छा, इसमें एक और बात है। जब पीडीएम का जलसा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर हुआ इस्लामाबाद में, तो मौलाना फजलुर रहमान ने जितना सोचा था ना कि मैं क्राउड पुल कर लूँगा इस्लामाबाद में और मेरे ही लोग होंगे और कोई बंदा ही नज़र नहीं आएगा, वहाँ पर भी मौलाना फजलुर रहमान को शिकस्त का सामना करना पड़ा, क्योंकि नून लीग का भी काफ़ी टर्नओवर था इस बार पीडीएम की जलसे में जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर था। अच्छा, फिर एक और झटका लगता है। इमरान खान साहब ये अनाउंसमेंट कर देते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ओपन ट्रायल करना चाहिए तमाम पार्टीज़ का। अब अगर ओपन ट्रायल होता है तो क्या होगा? रसीदें दिखानी पड़ेंगी तमाम पार्टीज़ को, मौलाना फजलुर रहमान को भी दिखानी पड़ेंगी फंडिंग की, नून लीग को भी दिखानी पड़ेंगी, पीपल्स पार्टी को भी दिखानी पड़ेंगी और दिखानी तो पीटीआई को भी पड़ेंगी। अब उसमें एक नया मोड़ आता है। बाय द वे, आज की खबर है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये जो ओपन ट्रायल का था आइडिया उसे रिजेक्ट कर दिया है कि ऐसा नहीं हो सकता, मीडिया ट्रायल नहीं हो सकता, हम इसको अपनी हदूद व क़यूद में ही करेंगे। उधर से ब्रॉडशीट केस है जो हुकूमत के गले में अटका हुआ है और ब्रॉडशीट केस में होशरुबा इंकशाफात हो रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पे। फॉरेन फंडिंग केस भी इस वक्त गले की हड्डी बन चुका है।
کیونکہ اکبر ایس بابر روز بروز نئے سے نئے انکشافات کر رہے ہیں اور نئی سے نئی چیزیں عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں، حقیقتیں، ایویڈنسز، ثبوت، جن کو فیس کرنا اس وقت پی ٹی آئی کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ جس عوام نے آپ کو مینڈیٹ دیا ہے نا، اس کے سامنے آپ کے ہاتھ صاف ہونے چاہیے. دا پلینٹف مسٹ کم ود کلین ہینڈس. ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے براڈ شیٹ ایل ایل سی کیس. جی المعروف براڈ شیٹ ایل ایل سی کیس، جو ہر روز آپ کو ایک نئے رنگ میں نظر آتا ہے. اس کے اوپر بھی ایک پورا ولاگ بننا ہے اور بڑی جلدی بنے گا. خیر، اس کیس کے اندر ایک بڑی نایاب موڑ آیا ہے، اور وہ یہ کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ایک بڑی متنازع انسان کو اس انکوائری کا ہیڈ لگا دیا براڈ شیٹ ایل ایل سی کیس کے. اب وہ کون شخص ہے؟ سپریم کورٹ کے ایکس جج عظمت سعید صاحب ہے. اس میں ایسی کون سی خاص بات ہے؟ عظمت سعید صاحب اگر سپریم کورٹ کے ایکس جج رہے ہیں تو یہ تو اچھی بات ہے. اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ وہی عظمت سعید صاحب ہیں جو نیب پروسیکیوٹر رہ چکے ہیں ماضی میں. اب ایک ایکس نیب پروسیکیوٹر جو کہیں نہ کہیں براڈ شیٹ کیس میں انوالو ہوں گے یا انہیں ان ساری فائنڈنگز کا علم ہوگا، انہیں اس انکوائری کا، یعنی براڈ شیٹ ایل ایل سی انکوائری کا ہیڈ لگا دیا جانا، یہ ان اٹ سیلف ایک بڑا سیاسی قدم ہے، اور شاید حکومت کے لیے اتنا شفاف نہیں ہے. کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. نیب کی شفافیت پہ سوال اٹھ رہے ہیں اور آپ نے نیب پروسیکیوٹر کو اٹھا کے اس انکوائری کا ہیڈ لگا دیا. بے شک وہ بعد میں سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں، ڈزنٹ میٹر، بٹ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. حکومت کو اپنی جو کلین چٹ ہے عوام سے لینی ہوگی، تو اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ عوام کی نظر میں حکومت کے ان تمام اقدامات کو انتہائی متنازع بنا دیں گی. جہاں تک رہی مولانا فضل الرحمان کی بات، تو یہ ایک ڈیسپریٹ کوشش تھی اپنے ٹوٹے ہوئے ساتھیوں، اپنے ٹوٹے ہوئے فالوورز کو دوبارہ جوڑنے کی، کہ مذہب کارڈ وہ خاص چیز ہے اس ملک میں، وہ پلس ہے اس ملک کی. آپ مذہب کے نام پہ اس ملک میں کچھ بھی کروا سکتے ہیں. کسی کو کافر کہلا دیں، کسی کو اسرائیلی ایجنٹ کہلا دیں، تو لوگ جو اکثریت ہے وہ فالو کریں گے آپ کی بات کو. اور خاص طور پہ مولانا فضل الرحمان کو، کیونکہ وہ ایک مذہبی اسکالر ہے، مذہبی لیڈر ہے، لیکن مذہبی لیڈر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ایک مجھے ہوئے سیاستدان ہیں. جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی کریڈیبلٹی پہ کوسچنز آ رہے ہیں، تو انہوں نے فوراً سے پہلے دوسری طرف پلٹا کھا لیا. لیکن مولانا فضل الرحمان، آپ سے سوال ہے کہ آپ نے اپنی فنڈنگ کا تو ذکر نہیں کیا. سعودی عرب، یو اے ای کو، بحرین کو، ان تمام مسلم کنٹریز کو جو اسرائیل کو اب ایکسیپٹ کرتی ہیں، ان کو تو برا بھلا کہا نہیں. ان کو بھی تو برا بھلا کہیں نا جناب. محمد بن سلمان کو برا بھلا کہیں، جو اسرائیلی وزیر اعظم کو تل ابیب سے اڑ کے سعودی عرب لینڈ کرنے کی اجازت دیتا ہے. محمد بن سلمان کو برا بھلا کہیں جناب، جو اسرائیل کی مدد سے ایک نیا شہر بنانے جا رہے ہیں، بلکہ اب تو کافی حد تک وہ اس کے پروسیس میں ہے. آپ ایم بی ایس کو کچھ کیوں نہیں کہتے؟ کیونکہ وہ ایک طاقتور ملک کا سربراہ ہے؟ نہیں، کیونکہ وہ آپ کو فنڈ دیتا ہے، کروڑوں اربوں ڈالر فنڈ آتا ہے. آپ ان پہ تنقید کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ مذہب کارڈ ان پہ بھی کھیل کے دکھائیں مولانا فضل الرحمان، تب ہم مانیں گے کہ واقعی آپ اسرائیل خلاف ہیں، تب ہم مانیں گے. میرا تو مولانا فضل الرحمان کی ریلی کے اوپر یہی تجزیہ ہے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، کیا جانتے ہیں، ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.